वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत मुजव्वज़ा रमज़ान और गुज़श्ता साल रमज़ान पैकेज की थर्ड पार्टी वैल्यूडेशन पर जायज़ा इजलास हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म ने गुज़श्ता साल रमज़ान पैकेज की शफाफियत पर ऑर्डर इदारे की रिपोर्ट की तारीफ़ की। अब आप ऐसे समझें कि जिन लोगों का घर घर सर्वे मुकम्मल हुआ है उन लोगों की मौज लग चुकी है, क्योंकि अब उन्हीं लोगों में से ही वो खानदान चुने जाएंगे जिनको इस बार रमज़ान पैकेज मिलने वाला है। पहले की निस्बत ज़्यादा रमज़ान पैकेज की रकम आपको मिलेगी, और मिलेगी कैसे, इस हवाले से आज बात करेंगे। और सिर्फ यही सर्वे ही मुकम्मल नहीं है, मतलब आप ये समझें कि आपका सर्वे मुकम्मल है तो बस आपको घर बैठे ही पता चलेगा कि भाई घर के बाहर आपकी रकम आई हुई है या आपका राशन आया हुआ है। लेकिन इसके साथ साथ और क्या करना होगा, इस पर भी बात करेंगे। खुसूसी तौर पर हुकूमत पंजाब की जानिब से जो इस बार का निगहबान रमज़ान पैकेज बनाया जा रहा है उसका शेड्यूल भी आ चुका है, और वफाकी हुकूमत यानी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से जो रमज़ान पैकेज तैयार किया जा रहा है उसके मुतालिक भी तमाम तर अपडेट्स आ चुकी हैं। तो आप तमाम लोगों को हम बताने जा रहे हैं कि ये जो अलग अलग रमज़ान पैकेजेस हैं इनमें आप कैसे अप्लाई कर सकती हैं, कैसे शामिल हो सकती हैं, और आपको इनसे कितनी इमदादी रकम मिल सकती है, कितनी इमदाद मिल सकती है। इस तरह आप अहल भी हो जाएं तो वो रकम या इमदाद आपको मिलेगी कैसे, जो रमज़ान पैकेज है वो आप तक पहुंचेगा कैसे। तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो इस छोटी सी मुख्तसर सी वीडियो को गौर से सुन लीजिए, ताकि इस हवाले से आपका कोई और डाउट ना रहे, आपकी कोई और परेशानी ना रहे। देखिए जी, हुकूमत पंजाब की जानिब से तो साल साल से ये आप देखते आए हैं कि हर हुकूमत ने अलग अलग प्रोग्राम्स लॉन्च किए हैं। 2008 से ये सिलसिला जब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से शुरू किया गया तो वो अलग से इमदाद दी जा रही थी, लेकिन अब पंजाब हुकूमत ने और मुख्तलिफ सूबाई हुकूमतों ने या फिर वफाकी हुकूमत ने अलग अलग से रमज़ान पैकेजेस भी जारी करना शुरू कर दिए हैं। तो जब से सूबाई हुकूमत में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने ओहदा संभाला है तो उन्होंने निगहबान रमज़ान पैकेज के नाम से एक खुसूसी पैकेज अवाम के लिए मुतारिफ करवाया, जो हर साल रमज़ान में अवाम तक इमदाद पहुँचा रहा है। और शुरू में इनकी जानिब से राशन का थैला दिया गया था, फिर अवाम को 10,000 रुपए का एक चेक दिया गया था। तो इसी तरह इस साल 2026 में भी अवाम के लिए खुसूसी पैकेज लाया जा रहा है। अगर वफाकी हुकूमत की रमज़ान पैकेज की बात की जाए तो उसमें आप देख रहे थे आपको मुफ्त आटा मिला था, और उसके बाद जो है अवाम को 5-5 हज़ार रुपए उनके डिजिटल वैलेट्स में भी दिए गए थे। लेकिन इस बार वफाकी हुकूमत की जानिब से भी एक अलग और मुनफरिद प्रोग्राम जो है, मुनफरिद रमज़ान पैकेज जो है वो आपके लिए लाया जा रहा है। तो आइए इस पर मजीद तफसील भी आपके साथ शेयर करते हैं, और आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा काम कर लीजिए। अगर आप इन दोनों रमज़ान पैकेजेस में शामिल होना चाहते हैं या हुकूमत के आने वाले हर प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं, और हर प्रोग्राम की रजिस्ट्रेशन से लेकर इमदाद लेने तक का मुकम्मल तरीक़ाकार घर बैठे ही लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आप अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी चैनल के जरिए आपको रमज़ान पैकेजेस की तमाम तर मालूमात मिलेंगी। हर प्रोग्राम, चाहे वो BISP हो या कोई भी फलाही इमदादी प्रोग्राम हो जो हुकूमत की जानिब से जारी किया जाता है, तो उस पर आपको मुकम्मल मालूमात दी जाती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मजीद आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा गौर भी फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुशामदीद कहता हूँ। जैसा कि इससे पहले आपको बताया गया है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से या सूबाई हुकूमत की जानिब से जब भी प्रोग्राम जारी किया जाता है उसके लिए एक मखसूस डेटा से आपका PMT स्कोर जो है वो उठाया जाता है। ठीक है, जैसा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वर्क करता है, आप जानते हैं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद आपको एक गुर्बत का स्कोर दिया जाता है जिसे PMT स्कोर का नाम दिया जाता है, और ये PMT स्कोर बताता है कि आप किस प्रोग्राम के लिए हकदार करार पाए हैं। अगर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की बात की जाए तो इसके लिए ऐसे नॉर्मल खवातीन जो हैं, मतलब ऐसे खानदान जिनमें कोई माजूर फर्द नहीं है, कोई स्पेशल चाइल्ड वगैरह नहीं है, तो उनको PMT स्कोर 32 मिल जाता है। तो फिर PMT 32 हो या 32 से नीचे हो तो उन्हें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में अहल कर दिया जाता है। इसी तरह ऐसे लोग जिनके घर में माजूर अफराद हैं तो उनका PMT स्कोर अगर 37 तक भी चला जाए तो उन्हें प्रोग्राम में अहल रखा जाता है, क्योंकि उन्हें अलग से ये रिलैक्सेशन दी जाती है। ठीक है, बाकी असल मुद्दे की जो बात है वो ये हो रही है कि जो PMT स्कोर है वही फैसला करता है कि आपको किस प्रोग्राम में अहल करना है, किस प्रोग्राम से आपको इमदाद जारी करनी है। तो ये जो वफाकी हुकूमत की जानिब से रमज़ान पैकेज जारी किया जाता है हर साल, चाहे वो मुफ्त आटा जब आपको मिला था, मुफ्त आटा के थैले मिले थे, या फिर पिछले साल में 5-5 हज़ार रुपए की रकम मिली थी, तो वो भी इसी डेटा पर डिपेंड करती है, जो कि एक NSER डेटा है। ये भी घर घर सर्वे के तहत लिया गया था और काफ़ी अरसा
تھا پہلے اور یہ ڈیٹا پرانا ہونے کی وجہ سے اب نیا ڈیٹا جو ہے ڈائنامک سروے کے ذریعے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے. تو یہ ڈیٹا اس وقت آپ کو واضح طور پر یہ تو اہل یا نااہل تو کروا دیتا ہے, واضح طور پر حکومت کو یہ تو بتا دیتا ہے کہ اس کا پی ایم ٹی اسکور اتنا ہے, لیکن حکومت کے پاس آپ کا جو انڈیکیشن ہے یا آپ کی جو رجسٹریشن ہے وہ جب پہنچے گی پھر وہ اس پر غور و غوص کریں گے, جانچ پڑتال کریں گے, کسی بھی پروگرام میں آپ کو اہل یا نااہل کریں گے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے, آپ کا یہ جو سروے ہے یہ تو مکمل ہو چکا ہے, صرف یہ اسی سروے پر ہی آپ اہل یا نااہل نہیں کیے جائیں گے, اس کے لیے آپ کو الگ سے رجسٹریشن بھی کروانی ہوگی. بار بار لوگ سوال کر رہے تھے کہ بھئی ہم نے سروے کروا لیا ہے تو بس ہم اہل ہو جائیں گے, ہماری امداد آ جائے گی. نہیں بھئی, ایسا نہیں ہونے والا, ٹھیک ہے. اب آپ کو الگ سے رجسٹریشن کروانی ہوگی, اس کے لیے آپ کو ایک پورٹل بھی دیا جا سکتا ہے, لیکن زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کو ایک کوڈ جاری کیا جائے آپ کے لیے, جس پر سمپلی آپ اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جا کر اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھیں گے اور اس کو بھیج دیں گے اس نئے آنے والے کوڈ پر, جو کہ نیا کوڈ جو ہے بہت جلد ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, آپ کو بتائیں گے, اس پر میسج کرنے کا طریقہ کار بھی بتائیں گے. تو جب آپ کا وہ میسج حکومت کے پاس پہنچے گا یا اس ڈیٹا میں پہنچے گا تو پھر وہاں سے آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا جائے گا, جانچ پڑتال سے گزارا جائے گا, ریویو میں لایا جائے گا اور پھر پتہ چلے گا کہ آپ حقدار ہیں یا حقدار نہیں ہیں. اگر حقدار ہوں گے تو پھر آپ کو چاہے وہ 5,000 کی رقم ہے رمضان پیکج کی, 8,000 کی ہے, 10,000 کی ہے, 15,000 کی ہے, جتنی بھی ہے وہ آپ کو دے دی جائے گی. اور اس بار کی رقم جو ہے آپ کو ڈیجیٹل ویلیٹس میں ملے گی. یہ جو بی آئی ایس پی کی بینیفیشری سمیں لے رہی ہیں انہی میں سے اگر خواتین اہل ہوتی ہیں تو انہیں ان سم کے ذریعے, اور باقی جن لوگوں کے پاس سمیں نہیں ہوں گی ان کو پتہ ہے کہ پچھلے سال بھی ڈیجیٹل ویلیٹس میں وفاقی حکومت کی جانب سے یہ رقم بھیجی گئی تھی, تو اسی طرح اس بار بھی آپ کو یہ رقم بھیجی جائے گی, جس میں انشاءاللہ کوئی کٹوتی نہیں ہوگی اور سختی سے اس چیز پر عمل کروایا جائے گا کہ آپ کو پوری کی پوری رقم فراہم کی جائے. تو بھئی یہ وفاقی حکومت یا وزیر اعظم شہباز شریف کے رمضان پیکج کی بات ہو رہی تھی, اس کا بھی رجسٹریشن کا نیا کوڈ بہت جلد آئے گا جو کہ اسی چینل پر ملے گا, تو آپ ابھی سے سبسکرائب کر لیں. باقی یہ جو گھر گھر سروے ابھی سے شروع ہوا ہے, یہ تو ہم این ایس سی آر کی بات کر رہے تھے, یہ جو اب پی ایس سی آر سروے کے نام سے پنجاب میں سروے سٹارٹ کیا گیا ہے, اور آپ میں سے کافی سارے لوگ جو پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں ان کا یہ سروے کافی حد تک مکمل ہو چکا ہے, بس کچھ لوگ ہی باقی رہتے ہیں جن کا سروے ابھی تک ہونا ہے. ویسے تمام حضرات جو پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں اور جن کا یہ پی ایس سی آر سروے گھر گھر سروے مکمل ہو چکا ہے, وہ کمنٹس میں یس لازمی لکھ دیں, کیونکہ ان کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے, اور کمنٹ کرنے سے پہلے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر لیں. اور ہاں, یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ آپ کا بھی یہ جو گھر گھر سروے مکمل ہوا ہے, صرف یہی سروے آپ کو رمضان پیکج نہیں دلوا سکتا, آپ کی بھی الگ سے رجسٹریشن کی جائے گی. اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا ایکٹیو رہنا ہوگا. انشاءاللہ اگلے ایک یا 2 ہفتے کے اندر اندر آپ کی رجسٹریشن سٹارٹ ہونے جا رہی ہے, جس میں آپ کو الگ سے کوڈ جاری کیا جائے گا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 8171 ہو, 8070 ہو, 5566 ہو, 8123 یعنی 8123 ہو, 9999 ہو, تو اسی طرح کوئی بھی کوڈ استعمال کیا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس بار رمضان پیکج کے رجسٹریشن کے لیے کون سا کوڈ جاری ہوگا, کب جاری ہوگا, اس پر انشاءاللہ بہت جلد ہمارے اسی چینل پر آپ کو ویڈیو مل جائے گی, تو آپ ابھی سے سبسکرائب کر لیں. تو آج کی ویڈیو کا جو اہم ترین مقصد ہے وہ یہ ہے, جس پر ہم نے ویڈیو بنانا لازمی سمجھا ہے, کہ لوگ بار بار پوچھ رہے ہیں کہ بھئی ہمارا سروے مکمل ہو چکا ہے تو کیا ہم رمضان پیکج کے لیے بس اہل سمجھے خود کو؟ نہیں بھئی, سروے مکمل ہونے کی صورت میں آپ اہل نہیں ہو جاتے. سروے کا مقصد تو یہ ہے کہ وہ ڈیٹا بیس جو ہے آپ کا مکمل آپ کی معلومات فراہم کر رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. باقی رجسٹریشن آپ کی الگ سے ہوتی ہے کسی بھی پروگرام کے لیے, تو اس پروگرام کی رجسٹریشن نئے کوڈ کے ذریعے کی جاتی ہے, کسی پورٹل کے ذریعے کی جاتی ہے, تو اس پر آپ کو دھیان دینا ہوگا. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ پچھلے اسی گھر گھر سروے والے پروسیس کو ہی مکمل سمجھیں اور پھر کسی نئے کوڈ پر یا جو بھی آپ کی رجسٹریشن سٹارٹ ہو وہ بھی آپ نہ کریں اور آپ محروم رہ جائیں. تو اس لیے ہم آپ کو پہلے بتا رہے ہیں کہ بھئی آپ کی الگ سے بھی رجسٹریشن ہوگی. باقی یہ ہے کہ جن لوگوں کا یہ سروے مکمل نہیں ہوا وہ پھر اس کوڈ کے ذریعے بھی رجسٹریشن نہیں کروا سکیں گے, کیونکہ اس سروے سے آپ کا ڈیٹا لیا جائے گا. اگر آپ کا ڈیٹا نہیں ہوگا تو پھر کوڈ پر آپ جتنی بار بھی شناختی کارڈ بھیجیں گے وہ آپ کے لیے کوئی فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا. تو یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل سکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیجیے اور ہمیں ایک نئی معلومات تک دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.